बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम ज़ीशान नूर है। तीन बड़ी अहम खबरें हैं इस्लामाबाद से। एक तो खबर ये है कि साबिक़ वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला थे वहाँ पर, खालिद खुर्शीद, उन्हें 34 साल की कैद की सज़ा सुना दी गई है इंसदाद दहशतगर्दी अदालत जो गिलगित की है। और इस केस में कोई ट्रायल नहीं हुआ, लेकिन उन्हें 34 साल की कैद की सज़ा सुनाई गई, साथ 6 लाख रुपए जुर्माना भी आयद किया गया। और जज साहब की तरफ से हुक्म दिया गया कि आईजी गिलगित को कि उन्हें ढूंढ कर अरेस्ट करके हवालात के अंदर बंद किया जाए। इसके पीछे क्या कहानी है, उनका रद्दमल भी सामने आया है, वो भी आपके सामने रखेंगे। दूसरा, आज बिलाखिर कुरम और पारा चनार की जो एक ख़राब सूरत हाल थी, गुज़श्ता तकरीबन कोई 80 दिनों से वहाँ पर ज़मीनी राब्ता मुनक़ता था। कुरम और पारा चनार के लोग आग के अंदर झुलस रहे थे। 100 से ज़ायद बच्चों की जो है वो अमवात हो गई थी और वहाँ पर मैदान जंग बना हुआ था वो इलाका। उसके बाद बिलाखिर पाकिस्तान के बाकी शहरों के अंदर भी, खुसूसन कराची के अंदर, एक हफ्ते से मुख्तलिफ मकामात के ऊपर एहतजाज किए जा रहे थे। और गुज़श्ता रात यानी कि 2024 की जो आखिरी रात थी, शदीद शेलिंग की गई कराची के अंदर। मुतअद्दिद जो धरने के शुरकात थे वो ज़ख्मी भी हुए। इसके अलावा पुलिस फोर्स की तरफ से भी कुछ लोग ज़ख्मी हुए। फायरिंग की इतलात भी सामने आई, लेकिन शदीद शेलिंग की गई। नए साल के आगाज़ के ऊपर भी एक अजीब सी फिजा थी कराची की इस सारे मामले को लेके। वो बिलाखिर आज जो है वो ये अमन जिरगा ख़त्म हो गया और ये मामला भी जो है वो सुलझ गया है। और इसके ऊपर अब मज़ीद वहाँ पर हालात ख़राब नहीं होंगे। अब आने वाले दिनों के अंदर वहाँ पर सूरत ठीक हो जाएगी। किन्होंने इसके ऊपर साइन किए, किन मामलात के ऊपर ये सूरत सारी क्लियर हुई, वो भी आपके सामने रखेंगे। और तीसरा, सीनियर सहाफ़ी इमरान रियाज के मुतालिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बड़ी अहम खबर आई है। उनके हवाले से मुतअद्दिद तरह के खदशात थे कि वो मुल्क से बाहर जा चुके हैं, कुछ कह रहे थे कि पाकिस्तान के अंदर ही हैं और रूपोश हैं। उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया था। 31 दिसंबर को इसकी समाअत हुई थी इस केस की, और उसके मुतालिक आपको तफसील से आगाह किया था। लेकिन उनके हवाले से एक बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले नाज़रीन बात कर लेते हैं जो खालिद खुर्शीद खान जो साबिक़ वज़ीर आला हैं गिलगित के, उनको जो सज़ा सुनाई गई है उसके पीछे कहानी क्या है, उनका कसूर क्या था कि एक साबिक़ वज़ीर आला को 34 साल की सज़ा सुना दी गई और ट्रायल भी नहीं किया गया। बगैर ट्रायल के ये शायद वाहद पाकिस्तान की तारीख है, खैर वाहद तो नहीं होगा लेकिन बड़े केसेस के अंदर ये वाहद केस होगा जिसमें ट्रायल ही नहीं हुआ। इससे पहले माजी के अंदर कहते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ऊपर जो फांसी का मुकदमा था उसमें भी ट्रायल नहीं हुआ था। ज़ाहिर तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर थोड़ा बहुत ट्रायल हुआ था, लेकिन उसमें आइन कानून की धज्जियां उड़ाकर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से शुरू करने के बजाय, सेशन कोर्ट से शुरू करने के बजाय डायरेक्ट ही सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस लगा दिया और उन्हें तख्तेदार पर लटका दिया गया था। तो वो केस भी इससे मुमासलत रखता है कि कैसे बगैर ट्रायल के ही इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने उन्हें 34 साल की सजा सुना दी गई है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि 2024 के सितंबर में 8 सितंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में संगजानी के मकाम के ऊपर जलसा किया था और हमने आपको तमाम तर चीज़ें दिखाई भी थी, कवर भी किया था जाके। लेकिन उससे कबल भी 2 दफ़ा इस्लामाबाद इंतजामिया की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा की इजाज़त मिली थी, लेकिन आखिरी रात आके वो नोटिफिकेशन कैंसिल कर दिया जाता था। बिलाखिर 8 सितंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने संगजानी के अंदर जलसा किया था और उस जलसे के अंदर साबिक़ वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद खान ने एक बड़ी सख्त किस्म की तकरीर की थी। अब उसकी तकरीर के कंटेक्स्ट तो मैं आपके सामने नहीं यहाँ पे रख सकता, बड़े सख्त अल्फाज थे, अल्फाज बेहतर हो सकते थे, लेकिन उनकी राय थी, उन्होंने राय लोगों के सामने रखी। उस वजह से उन्हें 34 साल कैद की सजा सुनाई गई है। और दूसरा, जिस तरीके से गिलगित के अंदर इलेक्टेड हुकूमत को ख़त्म किया गया था, उन्हें वहाँ से नहल करवाया गया। उसके बाद कैसे वहाँ पर जो MLAs हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेशन असम्बली हैं, उन्हें किस कदर थ्रेट करके दूसरे ग्रुप के अंदर शामिल करके, हालांकि क्लियर मेजॉरिटी थी, 36 में से 27 सीटें जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की थी, उसके बावजूद वहां पर उनकी हुकूमत नहीं बनने दी गई थी और खालिद खुर्शीद खान को कॉन्सिक्वेंसेस पता थे। उसके बावजूद भी वो इमरान खान के साथ डट के खड़ा रहा, मुश्किल वक्त के अंदर खड़ा रहा, हर तरह के हालात के अंदर खड़ा रहा। जब PTI ने कॉल दी, गिलगित से वो आया, लोगों को लेके आया और एहतजाज के अंदर शामिल भी होता रहा। उस तमाम सूरत हाल की वजह से उन्हें 34 साल की जो है वो सजा सुनाई गई है। और खसूसन जो उन्होंने उस जलसे के अंदर वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब के हवाले से एक स्टेटमेंट दी थी, मैं वो रिपीट नहीं करना चाहता, मैं कोशिश करूंगा कि साथ मैं चला दूं टिकर उसका। उस तमाम सूरत हाल को सामने रखते हुए
انہیں اداروں کے حوالے سے تقریر کرنے کے حوالے سے، الیکشن کمیشن کے اوپر بات کرنے کے حوالے سے، یعنی کہ اداروں کی تذلیل کرنے کی وجہ سے انہیں 34 سال کی قید کی سزا سنائی گئی ہے، لیکن وہ ڈرے پھر بھی نہیں ہیں، وہ جھکے پھر بھی نہیں ہیں۔ انہوں نے کلیئر کیا ان کا، اس کے بعد ایک رد عمل سامنے آیا، ویڈیو پیغام انہوں نے دیا، اس میں انہوں نے کہا کہ آپ جو مرضی کر لیں، 34 سال تو کیا 134 سال کی بھی سزا دیں گے تو بھی میں عمران خان کے ساتھ کھڑا تھا اور کھڑا رہوں گا۔ وہ ان کا پوائنٹ آف ویو آ گیا، انہوں نے اپنا رد عمل دے دیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ اس سزا کو آگے سپریم کورٹ میں چیلنج کرتے ہیں، کیا اپنا قانونی لائے عمل اختیار کرتے ہیں۔ لیکن یہ تو طے ہے کہ اتنی بڑی سزا دینے کے بعد بھی وہ گھبرائے نہیں ہیں، وہ ابھی بھی ان کا وہی سٹانس ہے جو آج سے 2 سال قبل تھا، 1 سال قبل تھا، اور سزا سے 1 منٹ قبل تھا، وہی ان کا سٹانس اس وقت بھی موجود ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ میں پی ٹی آئی کے ساتھ تھا، ہیں اور رہوں گا۔ دوسری ناظرین خبر جو ہے وہ عمران ریاض خان کے حوالے سے، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ میرے اوپر جو کیسز ہیں ان کی تفصیلات فراہم کی جائیں۔ تو جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کے پاس یہ کیس تھا، ان کی عدالت کے اندر جواب جمع کروا دیا گیا ہے اسلام آباد پولیس کی طرف سے، انتظامیہ کی طرف سے۔ اس جواب کے مطابق جو ہے وہ ان کے اوپر 4 مقدمات اس وقت موجود ہیں، جن میں 3 مقدمات جو ایف آئی اے سائبر ونگ ہے اسلام آباد کی، اس میں 3 مقدمات ہیں ان کے خلاف، اور چوتھا مقدمہ جو ہے وہ سائبر ونگ لاہور میں ان کی ایک انکوائری ہے۔ یہ 4 مقدمات کے علاوہ پولیس نے کلیئر کیا کہ ان کے پاس ان کے خلاف کوئی ایف آئی آر نہیں ہے، کوئی مقدمہ نہیں ہے، یہ 4 ان کے اوپر کیسز ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ اب وہ ان کیسز کے حوالے سے رجوع کرتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اور کورٹ کیا انہیں ریلیف دیتی ہے یا نہیں دیتی، یہ ایک ان کے حوالے سے خبر سامنے آئی۔ تیسرا جو ہے وہ پارا چنار اور کرم کے حوالے سے، جیسے میں بتا چکا ہوں کہ پورے ملک کے اندر ایک انارکی پھیلتی جا رہی تھی، وہ الحمدللہ آج وہ معاملہ سلجھ گیا ہے۔ اور جرگہ جو 3 ہفتے سے جاری تھا، امن جرگہ 3 ہفتے سے جاری تھا، اور آن بورڈ تھی کے پی گورنمنٹ بھی، وفاقی حکومت بھی، تمام عسکری ادارے بھی آن بورڈ تھے۔ 3 ہفتے کے بعد بالآخر آج اس جرگے نے فیصلہ کیا، باہمی اتفاق رائے سے فیصلہ کیا، اور دونوں سائیڈ کے، یعنی کہ دونوں جو فریقین تھے، ان میں 45 لوگوں نے اس امن معاہدے کے اوپر سائن کیا۔ معاہدہ تو بہت لمبا ہے، لیکن اس کے اوپر 45 لوگوں نے دونوں طرف سے سائن بھی کیے، اور اس میں جو مین 2-3 چیزیں ہیں وہ یہی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ جو بغیر اسلحہ ہے، بغیر لائسنس اسلحہ ہے، وہ وہاں پر کوئی فریق بھی نہیں رکھے گا، اور امن سے وہاں پر رہنے کی بات چیت کی گئی۔ اور یہ امن معاہدہ جو ہے یہ بالآخر آج کوئی 80 دن کے بعد یہ معاملہ سلجھ گیا، اور پارا چنار اور کرم کے حالات اب آنے والے دنوں کے اندر انشاءاللہ بہتر ہو جائیں گے، اور کراچی کی جو صورتحال خراب ہو رہی تھی اور جو ڈر تھا کہ پورے ملک کے اندر یہ احتجاج نہ پھیل جائے، وہ بھی بالآخر اب ختم ہو جائے گا۔ تو یہ پارا چنار اور کرم کے حوالے سے، چونکہ بہت بیکورڈ ایریاز ہیں، افغانستان کے بارڈر کے قریب یہ علاقے لگتے ہیں، تو ہمیشہ جو خبریں ہوتی ہیں ہمارے ٹی وی چینلز بھی، ڈیجیٹل میڈیا بھی، سارے وہ اسلام آباد اور یہیں کے ارد گرد گھومتی رہتی ہیں، دور دراز کے علاقوں کی جو صورتحال ہے وہ رہ جاتی ہے۔ تو اس کا اگر ذکر ہم نہیں کریں گے تو یہ ناانصافی ہوگی۔ تو یہ بھی ایک بڑی مثبت خبر ہے سال کے آغاز کے اندر ہی، پہلے دن ہی، کہ کرم اور پارا چنار کا جو امن جرگہ تھا وہ باہمی اتفاق رائے سے امن معاہدے کے ساتھ وہ تمام تر صورتحال ختم ہو گئی ہے۔ اب آنے والے دنوں کے اندر مزید اس کے اندر بہتری آئے گی، لیکن یہ 2-3 بڑی اہم خبریں تھیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اس حوالے سے اپنے قیمتی فیڈ بیک کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اپنے میزبان ذیشان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔